राबिया सुहेल की तरफ थी। उसे एक कॉल आई थी। वो कॉल करने वाली हस्ती का तारुफ जानकर हैरान हुई थी और फिर जब उन्होंने उससे मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया तो वो और भी चौंकी। उसने अपना एड्रेस लिखवा दिया था। अगले दिन वो आ गई थी। उसके साथ अम्मा ही थी। सुरैया और भाभी का उनसे पहले ही तारुफ था। वो उनसे मिलकर बहुत खुश हुई थी। मुझे राबिया के बारे में बात करनी है। राबिया उनके लिए चाय बनाने चली गई तो उन्होंने सुरैया बेगम से कहा, मैंने जब भी राबिया को देखा मुझे ना जाने क्यों लगा जैसे उससे कोई बहुत करीबी रिश्ता है, कोई कशिश है जो मुझे उसकी तरफ खींचती है। आज मैं रोक नहीं पाई खुद को यहाँ तक पहुँचने से। उन्होंने तमहीद बांधी। सुरैया बेगम चौंकी थी तहम खामोश रहीं। मुझे हादिया से पता चला कि राबिया आपकी हकीकी बेटी नहीं, जी मेरे भाई की बेटी है, उन्होंने रसानियत से कहा। लेकिन हादिया बता रही थी कि ये आपके हकीकी भाई नहीं हैं, उन्होंने कहा तो सुरैया बेगम मजीद उलझी। लेकिन अपनों से भरकर साबित हुए हैं। उनके लहजे में फिजान साहिब के लिए अजहद मान और एहतराम था। लेकिन आप ये सब क्यों जानना चाहती हैं? सुरैया बेगम ने इस्तफसार किया तो उनका चेहरा बुझ गया। हादिया की शादी वाले दिन राबिया की छोटी बहन से मुलाकात हुई थी। दोनों बहनें माशाल्लाह बहुत प्यारी हैं, उन्होंने अफसुर्दगी से कहा। मेरी भी बड़ी बेटी का नाम राबिया था, उन्होंने मजीद बताया तो सुरैया बेगम मुस्कुराई। लेकिन फिर वो मुझसे बिछड़ गई, सुना है मर गई थी बेचारी। उनके लहजे में आंसुओं की नमी दर आई थी। ओह, सुरैया बेगम को शदीद दुख हुआ। लेकिन राबिया को देखती हूँ तो लगता है जैसे मेरी बेटी फिर से जिंदा हो गई है। राबिया ने उस दिन अपनी छोटी बहन से मिलवाया तो लगा कि जैसे राबिया के बाद अब आयशा भी जिंदा होकर मेरे सामने आ गई है। सुरैया बेगम चौंकी। आयशा कौन? मेरी छोटी बेटी का नाम था। सुरैया बेगम के चेहरे का रंग उड़ा था, लेकिन वो बेचारी भी अल्लाह को प्यारी हो गई थी। क्या नाम है आपका? सुरैया बेगम ने अपनी आवाज की लर्जिश खुद भी महसूस की थी। लाला रुख। आपी जान के होंठों से ये नाम एक तरफ बनकर निकला था और सुरैया बेगम वो फटी फटी आंखें लिए अपने इर्द गिर्द इस नाम की बाज गश्त सुन रही थी। लाला रुख, लाला रुख, लाला रुख। फिजान बाबा साहिब के पास बैठे थे। उन्होंने फोन करके बुलवाया था। लगता है तुमने अभी तक अपने बाप को माफ नहीं किया, बाबा साहिब के लहजे में आजुर्दगी थी। ऐसी कोई बात नहीं बाबा साहिब। तो फिर मेरी बात मान क्यों नहीं लेते? ये कागजात रख लो बेटा, एक अरसे से इस अमानत का बोझ लिए जिंदा हूँ। तुम चाहते हो कि कल क़यामत वाले दिन तुम्हारे बाप को जहन्नुम में डाल दिया जाए? वो दुखी थे। फिजान साहिब तासुब का शिकार हुए। मैं ऐसा कुछ भी नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता कि दौलतो जायदाद को लेकर आपकी बाकी औलाद में से किसी को एतराज हो और लड़ाई झगड़े की नौबत आए। मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश हूँ। जानिए मुझे किसी भी चीज की तलब नहीं। बाप का हाथ थाम कर यकीन दिलाना चाहा। तो ठीक है, तुम ये कागजात रख लो। मेरी बाकी औलाद को कोई एतराज नहीं, बल्कि ये जायदाद तो अरसा दराज से मैंने निकाल कर अलहदा कर दी थी। सुबहान ने जिद की थी और तुम्हारे बेहतर मुस्तकबिल को देखते मैंने उसे सौंप दिया था। लेकिन तुम्हारे हक से कभी गाफिल ना हुआ था। सुबहान मना करता रहता था, लेकिन तुम्हारे नाम बैंक में रकम जमा करवाता रहता था और फिर सुबहान चला गया। लेकिन तब भी मैं चाहता था कि तुम मेरे पास आ जाओ, लेकिन तुम ना माने। तुम्हारी औलाद को देखा, सोचा वक्त के साथ साथ तुम कायल हो जाओगे तो ये हिस्सा तुम्हारी औलाद को दे दूंगा। लेकिन फिर वो हादसा हो गया और मैं जीते जी मर गया। बाबा साहिब रोने लगे थे। फिजान साहिब ने बहुत मोहब्बत से उनको बाजुओं में लेकर समेट लिया था। तुम्हें अपने बेटे की हैसियत से हर जगह मुतारुफ करवाना चाहता हूँ। तुम्हारी औलाद को जायज़ हक देना चाहता हूँ। बेटा इनकार मत करना, अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश समझकर कबूल कर लो। बाबा साहिब का अंदाज बहुत ज़्यादा इल्तिजाया था। फिजान साहिब ने एक गहरा सांस लेते उनके सामने सर खम कर दिया। जैसे आपकी ख्वाहिश बाबा साहिब। और बाबा साहिब ने खुशी से नहाल होते बेटे को सीने से लगा लिया था।
اس کا رونا دھونا ان دنوں میاں بیوی کے کسی کام نہ آیا تھا۔ نتیجتاً رات کے وقت وہ ان کی گاڑی میں سفر کر رہی تھی۔ ایک گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا اور دوسرا اس کے ساتھ عقبی سیٹ پر بیٹھا مسلسل اس پر اپنی نگاہیں جمائے ہوئے تھا۔ ان کی گفتگو سے لالا رخ کو اندازہ ہوا تھا کہ وہ اسے کسی عورت کے پاس لے کر جا رہے تھے جو عورتوں سے مختلف قسم کا دھندا کرواتی تھی۔ ابھی انہیں سفر کرتے چند منٹ ہی گزرے تھے جب ایک جھٹکے سے گاڑی رک گئی تھی۔ کیا ہوا؟ پچھلی سیٹ پر بیٹھے شخص نے پوچھا تو فرنٹ سیٹ پر بیٹھا شخص بار بار اگنیشن میں چابی گھمانے لگا تھا۔ پتہ نہیں کیا ہوا ہے، ایک دم ہی گاڑی بند ہو گئی ہے۔ اتر کر دیکھو، شاید انجن میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو، پچھلی سیٹ والے نے مشورہ دیا۔ لالا رخ کے بہتے آنسو بھی ٹھٹر گئے تھے۔ وہ جو چادر میں چہرہ چھپائے خود کو دروازے سے لگائے خوف سے کانپ رہی تھی، اس نے چادر کی اوٹ سے دیکھا۔ گاڑی ایک سنسان اور تاریک سڑک پر رکی ہوئی تھی۔ یہ شہر کا کون سا علاقہ تھا لالا رخ شناخت نہ کر پائی تھی، لیکن وہ چوکنا ہو گئی تھی۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا شخص باہر نکل کر گاڑی کا بونٹ اٹھا کر انجن چیک کر رہا تھا۔ کچھ پتہ چلا کیا ہوا؟ ساتھ والے نے اونچی آواز میں پوچھا تھا۔ نہیں، اندھیرا ہے، ٹارچ بھی نہیں ہے، کچھ پتہ نہیں چل رہا، دوسری طرف سے اونچی آواز میں جواب ملا تھا۔ دونوں کچھ دیر کے لیے لالا رخ سے غافل ہو گئے تھے اور پھر لالا رخ کے ساتھ بیٹھا شخص خود بھی اتر کر گاڑی کا انجن دیکھنے لگا تھا۔ ان کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ گاڑی میں اچانک کوئی بڑا فالٹ ہوا ہے جو رک گئی ہے اور سٹارٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ چند پل مزید سٹکے تو لالا رخ کے حواس کام کرنے لگے۔ اس نے دیکھا اس کے دوسری طرف کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور اندھیری رات میں دور دور تک سڑک تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ شاید قدرت اس کا ساتھ دینے پر آمادہ تھی اور وہ لوگ اس کی وجہ سے کسی سے مدد لینے کو بھی تیار نہ تھے، کہیں وہ چیخنے چلانے نہ لگ جائے۔ لالا رخ نے خود کو سیٹ پر گرا لیا تھا اور آہستہ آہستہ سرکتے وہ کھلے دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ قدرت کی طرف سے ملنے والے اس موقع کو ضرور آزمائے گی۔ اگر کامیاب ہو گئی تو ٹھیک، ورنہ اپنی بدقسمتی پر وہ رو دھو تو رہی تھی۔ وہ آہستہ سے گاڑی سے نکلی تھی۔ وہ دونوں گاڑی کا انجن چیک کر رہے تھے، اس کی طرف سے اپنے مسئلے میں الجھ کر شاید کچھ دیر کے لیے بے پرواہ ہو گئے تھے۔ لالا رخ اسی طرح کھردری سڑک پر رینگتے گاڑی کے عقب سے ہوتے پچھلی طرف بڑھی تھی۔ سڑک کے دوسری طرف کوئی گلہ تھا۔ وہ اسی طرح سانس روکے رینگتے ہوئے اس کی طرف بڑھی اور پھر سڑک سے اٹھ کر وہ اندھا دھند اندر کی طرف بھاگی تھی۔ انجن پر جھکے دونوں آدمی چونکے تھے۔ ارے دیکھو، وہ عورت بھاگ رہی ہے۔ وہ دونوں حواس باختہ ہو گئے تھے۔ وہ دونوں اس کے عقب میں بھاگے تھے۔ لالا رخ کے اندر نہ جانے کہاں سے اتنی طاقت آ سمائی تھی کہ وہ بجلی کی تیزی سے سمت کا تعین کیے بغیر بھاگتی جا رہی تھی۔ وہ دونوں آدمی اس کے پیچھے تھے۔ بھاگتے بھاگتے وہ ایک گلی میں گھس گئی تھی۔ وہ دونوں آدمی مسلسل پیچھے تھے۔ وہ ایک گھر کے سامنے دروازے کے دونوں طرف بنے گھروں میں سے ایک میں چھپ گئی تھی۔ وہ دونوں آدمی بھاگتے ہوئے آگے چلے گئے تھے۔ لالا رخ دم سادے بیٹھی رہی تھی۔ اس کے کپڑوں پر گندگی لگ گئی تھی، لیکن اسے قطعی پرواہ نہ تھی۔ چند پل گزرے تھے، اسے تسلی ہو گئی تھی کہ وہ آدمی کافی آگے جا چکے ہیں۔ اس نے گھر کا دروازہ بجانا شروع کر دیا تھا اور بار بار خوفزدہ نظروں سے اطراف میں بھی دیکھ رہی تھی۔ کون ہے بھائی؟ آدھی رات کو کون آ گیا ہے؟ کچھ دیر بعد کسی خاتون کی جھنجھلائی ہوئی آواز سنائی دی تھی۔ پلیز دروازہ کھولیں، پلیز۔ اس کے لہجے میں خوف تھا، بے بسی تھی۔ کون ہو تم؟ اب کی بار چونک کر پوچھا گیا تھا۔ پلیز دروازہ کھول دیں۔ وہ بار بار عقب میں اور اطراف میں دیکھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا تو لالا رخ اندھا دھند اندر گھسی تھی۔ دروازہ کھولنے والی خاتون بھی خوفزدہ ہو گئی تھی۔ لالا رخ نے اندر گھس کر دروازہ بند کر دیا تھا۔ ارے کون ہو تم؟ کیوں اندر گھسی آ رہی ہو؟ وہ خاتون ایک دم گھبرا کر چیخی تھی۔ پلیز گھبرائیں نہیں، میری وجہ سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ وہ لوگ میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں، پلیز مجھے تھوڑی دیر کے لیے رکنے دیں، پھر میں چلی جاؤں گی۔ وہ بتاتے بتاتے رو پڑی تھی۔ خاتون نے حیران ہو کر دیکھا۔ گھر سے بھاگی ہو کیا؟
غصے سے پوچھا تو اس نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں پلیز، میں آپ کے پاؤں پڑتی ہوں، میں کوئی غلط عورت نہیں ہوں، میں کچھ دیر میں چلی جاؤں گی۔ لالا رخ روتے ہوئے خاتون کے قدموں میں جھک گئی تھی۔ وہ خاتون بھی ساکت ہو گئی تھی۔ کون ہے خالہ؟ اندر سے ایک اور ینگ سی عورت بھی ادھر آ گئی تھی، دونوں کو دیکھ کر الجھی تھی۔ پتہ نہیں، کہتی ہے کچھ لوگ پیچھے لگے ہوئے ہیں، کچھ دیر میں چلی جائے گی۔ خالہ نکالیں اسے میرے گھر سے، یقیناً کوئی چور ڈاکو ہوگی، ابھی خود گھسی ہے اور ساتھ میں پورا گروپ ہوگا۔ وہ ینگ سی عورت تو اور بھی زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ نہیں پلیز، میں کوئی ایسی ویسی عورت نہیں ہوں، پلیز میرا اعتبار کریں، میں بس پناہ لینے کے لیے ادھر آئی ہوں، ابھی کچھ دیر میں چلی جاتی ہوں۔ وہ دوسری عورت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر رونے لگی تھی۔ دونوں خواتین نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ آپ نے دروازہ ہی کیوں کھولا تھا؟ نہ جانے کون ہے، کیا مقاصد ہے؟ گھر میں ہم دونوں کے علاوہ اور کوئی ہے بھی نہیں۔ وہ عورت پہلی خاتون سے الجھ رہی تھی، جبکہ لالا رخ وہیں پر بیٹھ کر رو رہی تھی۔ شکل سے کافی مظلوم لگ رہی ہے۔ شکلوں کا اعتبار کون کرے؟ آج کل تو اچھے بھلے شریف لوگ گھروں میں گھس جاتے ہیں۔ وہ ابھی بھی مشکوک تھی، جبکہ لالا رخ دروازے کے ساتھ لگی زمین پر بیٹھی سسکتی رہی تھی۔ کچھ دیر اسی حالت میں گزری تھی۔ پانی پیو گی؟ پہلی خاتون نے پوچھا تو اس نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ انہوں نے پانی لا کر اسے دیا تو وہ ایک ہی سانس میں پی گئی تھی۔ دونوں خواتین اسے کچھ نہیں کہہ رہی تھی، بس خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ کچھ وقت مزید سرکا تو لالا رخ سنبھل چکی تھی۔ دونوں خواتین کو بھی شاید اس پر اعتبار آ چکا تھا۔ وہ اندر سے چارپائی گھسیٹ لائی تھی اور اسے بیٹھنے کو کہا تھا۔ کہاں سے آئی ہو تم، اور کون لوگ ہیں جو تمہارے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ پہلی خاتون نے پوچھا تھا۔ لالا رخ کے آنسو اپنی مظلومیت کا سوچتے پھر بہنے لگے تھے۔ آنسوؤں کے درمیان ہی اس نے مختصر خود پر بیتنے والی ساری کتھا سنا ڈالی تھی۔ دونوں خواتین نے بے یقینی سے دیکھا تھا۔ لالا رخ کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ انہوں نے یقین کیا ہے یا نہیں، وہ تو بس کچھ وقت عزت کے ساتھ اس چار دیواری میں گزارنا چاہتی تھی۔ رات بھر وہ دونوں خواتین اس سے مختلف سوالات کرتی رہی تھی اور وہ اپنے اوپر بیتنے والی قیامت کا احوال سناتی رہی تھی۔ صبح ہوئی تو لالا رخ نے وہاں سے نکلنے کا قصد کیا تھا۔ سنو، ہو سکتا ہے وہ لوگ ارد گرد ہی ہوں، ابھی مت جاؤ، میں باہر دیکھ کر آتی ہوں، تم آرام سے ادھر بیٹھی رہو۔ بڑی عمر کی خاتون کو جیسے اس پر یقین آ گیا تھا، انہوں نے روک لیا تھا اور لالا رک گئی تھی۔ اچھی طرح صبح کا سویرا پھیلا تو وہ خاتون باہر نکلی تھی۔ وہ برقع پہنتی تھی اور کچھ دیر بعد وہ لوٹی تھی۔ خاص طور پر تو کچھ دکھائی نہیں دیا، بس بڑی سڑک کے کنارے جیسے گاڑی تم نے بتائی ہے وہ ابھی بھی کھڑی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ آدمی بھی ارد گرد ہی ہوں۔ لالا رخ پھر سہم گئی تھی۔ فکر نہیں کرو، میں ناشتہ بناتی ہوں، کھاؤ پیو، حالات بہتر ہوتے ہیں تو چلی جانا۔ وہ برقع اتار کر اندر کی طرف چلی گئی تھی۔ یہ ایک بہت ہی پرانا گھر تھا۔ 2 کمرے تھے، ایک کچن اور ایک باتھ روم۔ ان لوگوں کے اصرار پر اس نے ناشتہ کر لیا تھا۔ صبح دوپہر اور دوپہر شام میں ڈھلنے لگی تو گھر میں ایک درمیانی عمر کا مرد داخل ہوا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر چونکا تھا۔ بڑی عمر والی خاتون اس آدمی کو لے کر ایک الگ کمرے میں گھس گئی تھی۔ پھر وہ آدمی آیا تھا اور اس سے مختلف سوالات کرتا رہا تھا۔ پتہ نہیں وہ مطمئن ہوا تھا کہ نہیں، البتہ خواتین کی نسبت اس نے زیادہ شکوک و شبہات کا اظہار نہیں کیا تھا۔ وہ رات بھی عجیب سی تھی، اتنی راتوں کی بے خوابی تھی۔ رات گئے اسے نیند آ گئی تھی۔ وہ غافل ہو کر سوئی تھی اور کسی نے جگایا بھی نہ تھا، اور وہ اگلے دن چڑھے تک سوتی رہی تھی۔ اگلے دن دوپہر کو اٹھی تو خاتون نے اسے ناشتہ لا دیا تھا۔ یہ میری بھتیجی کا گھر ہے، اس کا شوہر باہر ہوتا ہے۔ بچے کی ولادت کے سبب میں آج کل ادھر رکی ہوئی ہوں۔ یہ جو تم سے کل ملے تھے، یہ میرے شوہر تھے، اسکول ماسٹر ہیں، کہہ رہے تھے تم بے فکر ہو کر یہاں رہو۔ لالا رخ نے سر ہلا دیا تھا۔ وہ مزید چند دن وہاں رہی تھی، پھر ایک رات برقع پہن کر وہ خاتون اور اس کے شوہر اسے اپنے گھر میں لے آئے تھے۔ ان خاتون کے شوہر اس کے دیے گئے ایڈریس پر گئے تھے اور واپس آ کر جو خبر انہوں نے دی تھی اور وہ لالا رخ کو پاگل کر دینے کو کافی تھی۔
لالا رخ کے گھر کو آگ لگ چکی تھی۔ اس رات سب کچھ جل کر تباہ ہو گیا تھا اور اس کے بچے بھی اس آگ میں جل کر خاک بن گئے تھے۔ افشاں کے بارے میں بس اتنا پتہ چل سکا تھا کہ مرنے والی ایک خاتون، 2 بچیاں اور 1 بچہ تھا۔ لالا رخ سمجھ گئی تھی کہ افشاں اس کی بچی بھی اس کے بچوں سمیت مر گئی ہے۔ وہ کسی طرح ضیا تک پہنچنا چاہتی تھی، لیکن ضیا باہر واپس جا چکا تھا۔ ماسٹر صاحب نے اپنے طور پر پتہ کیا تھا کہ ہمایوں بھی ملک چھوڑ چکا ہے۔ کیس پولیس کی تحویل میں تھا، لیکن پیروی کرنے والا کوئی نہ تھا۔ لالا رخ کئی دن تک پاگلوں کی طرح روتی رہی۔ ان دونوں میاں بیوی کی کوئی اولاد نہ تھی۔ دونوں اس کے دکھ پر دکھی تھے۔ دونوں اس کا بیٹی کی طرح خیال رکھ رہے تھے۔ لالا رخ خود باہر جانا چاہتی تھی، لیکن انہوں نے روک لیا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ باہر ابھی بھی بہت سے لوگ اس کے تعاقب میں ہوں گے۔ بہتر ہے وہ بھی گمنام ہی رہے۔ حالات بہتر ہوں گے تو وہ خود ہی اسے لے کر تھانے جائیں گے۔ وقت کب رکا تھا؟ وقت کا تو کام ہی چلتے رہنا تھا۔ لالا رخ کا صدمہ ایسا تھا کہ شاید ہی بھر پاتا۔ وہ جب تک سنبھلی، ماسٹر صاحب فوت ہو گئے تھے، اور لالا رخ جو ان خاتون کو اماں بھی کہنے لگی تھی، وہ اپنا دکھ بھول کر ان کو سنبھالنے لگ گئی تھی۔ خالہ بی نے سب سے اسے اپنی بھانجی کہہ کر متعارف کروا رکھا تھا، اور خالہ بی کا چند ایک رشتہ داروں کے علاوہ اس دنیا میں اور کوئی بھی نہیں تھا۔ سب کی اپنی اپنی زندگی تھی، کون کسی کے لیے اتنی دیر رکتا؟ لالا رخ کا تو سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ شوہر اور ایک بیٹی کو ہمایوں کے آدمی قتل کر چکے تھے۔ گھر کو آگ لگا دی گئی تھی۔ افشاں، اس کی بچی اور اس کے اپنے دونوں بچے جل گئے تھے۔ اب وہ واپس جاتی تو کس کے پاس؟ افشاں کا پرانا گھر بند تھا، وہ کس کے پاس جاتی اور کس کے لیے؟ اس کے پاس اب بچہ بھی کیا تھا؟ دنیا کے اصل رنگ تو اس نے بہت قریب سے دیکھے تھے۔ زندہ رہنے کے لگن اور خواہش جیسے ختم ہو گئی تھی۔ اب تو بس سانس کی ڈور کو نبھانا تھا۔ سو وہ سب کچھ بھلا کر خود کو کسی کال کوٹری میں بند کرتے زندہ رہنے کا طریقہ سیکھ گئی تھی۔ وہ اماں بھی کا سہارا بن گئی تھی، اور اماں بھی اس کے دکھوں کا مداوا۔ خود کو مصروف رکھنے کے لیے محلے کے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا تھا۔ ان میں ایک ہادیہ بھی تھی، ایک پیاری سی گول مٹول سی بچی۔ ہادیہ میں انہیں اپنی رابعہ دکھائی دیتی تھی۔ ہادیہ سے انہیں خاص انسیت پیدا ہو گئی تھی۔ وہ تھانے، پولیس، ہمایوں، ہر طرح کے جھمیلوں کو بھلا کر خود کو مصروف کر چکی تھی۔ یہاں کوئی بھی ان کی حقیقت کو نہیں جانتا تھا، سو وہ لالا رخ سے آپا جان بن گئی تھی۔ وقت بہت تیزی سے گزرا تھا۔ ماؤں سال بیتتے چلے گئے تو ان کے وجود پر بھی نشانے ثبت ہوتے گئے، لیکن لالا رخ کے حسین سراپے کی وہ دلکشی اور رعنائی، سوز اور وقار میں ڈھل کر انہیں اور بھی پروقار بنا گئی تھی۔ ہادیہ کے گھر والے وہاں سے شفٹ ہو گئے تھے، لیکن ہادیہ کبھی کبھار ملنے آ جاتی تو انہیں لگتا کہ ان کی پیاسی ممتا سیراب ہونے لگی ہے، اور پھر بہت سالوں بعد انہیں وہ چہرہ دکھائی دیا تھا۔ نام بھی رابعہ تھا، لیکن باپ کا نام مختلف تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ان کے بچے مر چکے ہیں، لیکن رابعہ کو دیکھ کر دل میں خوش گمانیاں سی پیدا ہونے لگی تھی۔ ہو سکتا ہے رابعہ اور سکندر زندہ ہوں۔ اس خانہ بدوش عورت نے اس سے جھوٹ بولا ہو، لیکن ان کی رابعہ اور اس رابعہ میں بے پناہ مماثلت ہونے کے باوجود وہ اس سے کچھ بھی نہ پوچھ سکی تھی۔ وہ دوسری بار ملی تو دل اور بے قرار ہوا تھا، اور پھر تیسری بار رابعہ کے ساتھ اس کی بہن شہوار کو بھی انہیں دیکھا تو ایسے لگا جیسے شہوار ان کی ننھی عائشہ ہو۔ شہوار کا رنگ و روپ، نین نقوش، سبھی چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ دونوں میں کچھ نہ کچھ مماثلت ہے، لیکن وہ پھر دل پر پتھر رکھ گئی تھی۔ لیکن ہادیہ کی زبانی رابعہ کے حقیقی باپ کا سن کر وہ چونکی تھی۔ سکندر کا ماضی کیا تھا، وہ کون تھا، انہیں کبھی خبر نہ ہوئی تھی۔ بس ایک بار سکندر نے یہ ضرور بتایا تھا کہ وہ سبحان احمد کا لے پالک بیٹا ہے۔ وہ کس خاندان سے تھا، کون تھا، کبھی جاننے کی جستجو ہی نہ کی تھی، اور اب سب جان کر وہ رہ نہیں پائی تھی۔ نہ جانے انہیں کیوں لگ رہا تھا کہ رابعہ اور شہوار کے والد اور ان کے سکندر میں کوئی قدر مشترک ضرور ہے۔ بس یہی کشش ان کو یہاں تک کھینچ لائی تھی، اور آج وہ ثریا بیگم اور رابعہ کے سامنے اپنی گزری زندگی کا حرف حرف سنا رہی تھی۔
सुरैया बेगम ने फिजान साहिब को कॉल की और वो फौरन पहुंचने का कहा था। साथ में वलीद और शहबार को भी लाने का कहा था। उन्होंने वलीद को कॉल की थी। कुछ देर बाद वलीद आ गया था। वलीद और शहबार के हमरा वो सुहेल की तरफ चले आए थे, लेकिन वहां आकर तो जैसे एक कयामत उनकी मुंतजिर थी। देखें तो सही फिजान, कौन आया है। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुए थे, सुरैया बेगम ने आंसुओं से भीगी आवाज में कहते एक वजूद को उनके सामने किया था, और लाला रुख और फिजान को लगा कि जैसे उनके इतराफ में हजारों बम फट गए हों। लाला रुख, वो पुकारे थे। सिकंदर, वो सिसकी, और उनके अकब में खड़े वलीद और शहवार दोनों अपनी जगह पत्थर बन गए थे। लाला रुख को बाजुओं के हिसार में लेकर रोती राबिया का वजूद एक लहराती डाल बन गया था। मुस्तफ़ा हैरान था। अगर लाला रुख जिंदा थी तो मरने वाली अफशा भी न थी। तीनों बच्चे भी जिंदा थे, तो फिर वो मरने वाली औरत और तीनों बच्चे कौन थे? ऐसा सवाल था कि सभी उलझे हुए थे। लाला रुख को मुस्तफ़ा की तरफ ले आए थे। अम्मा बीबी साथ थी। सभी वहां जमा थे। सबूही, अफशा, वकार, जिया, सुरैया बेगम और भी ना जाने कौन कौन। कहानी ही कुछ ऐसी थी जो सुनता हैरान होता। एक बिखरा हुआ खानदान आज एक मरकज पर जमा हुआ था, और फिजान इस बिखरे हुए खानदान का वो टूटा हुआ तारा था जो सालों से अपने मदार से टूटकर खला की वुसअतों में चक्कर काट रहा था। वो टूटा हुआ तारा अपने मदार से क्या आके मिला था, गोया सभी अफराद उन तक आ पहुंचे थे। लाला रुख बेयकीन थी। बेयकीन तो फिजान, वलीद, शहवार और राबिया भी थी। वो सब एक दूसरे के लिए मर चुके थे और कहीं ना कहीं जिंदगी के मदारज तय कर रहे थे, और आज सब इकट्ठे थे। बाबा साहिब अपने बेटे के खानदान को फिर से आबाद देखकर एकदम नहाल हो गए थे। वो फिर से अपने अंदर जिंदगी की हरारत महसूस करने लगे थे। उन्होंने दिल खोलकर सदका व खैरात किया था। मुस्तफ़ा ने अमजद खान को बुलवा लिया था। अमजद खान लाला रुख से मिलकर हैरान हुआ था। ये कैसे मुमकिन है सर? लाला रुख जिंदा है तो फिर वो औरत और तीनों बच्चे कौन थे? वो खुद भी हैरत ज़दा था। अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन आज एक बात पर यकीन और भी पुख्ता हो गया है कि जिसे अल्लाह बचाना चाहे उसे कोई भी ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती। लाला रुख और उसके सारे खानदान को हुमायूं ने ख़त्म करना चाहा और अपनी तरफ से कर भी चुका था, लेकिन कुदरत ने कैसे कैसे अंदाज में और किन किन लोगों के तवस्सुत से लाला रुख और उसके शौहर और बच्चों की हिफाजत की थी। अमजद खान हैरत से साकत था। तुम्हें मैंने इन मरने वालों बच्चों और औरत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट हासिल करने को कहा था। जी सर, मैंने बहुत कोशिश की थी कि किसी तरह वो रिपोर्ट्स मिल जाएं, लेकिन नहीं मिल सकी। क्यों? लाशें इस कदर जल चुकी थी कि सबूत इकट्ठे करना नामुमकिन सी बात थी। फिर भी पोस्टमार्टम के बाद जो रिपोर्ट बनी थी वो शुकूक व शुबहात पर मबनी थी। मैं फिर पता करता हूँ, शायद कुछ असल हकाइक मिल जाएं। अब तो मैं भी इस केस के असल सिरे तक पहुंचना चाहता हूं। आखिर हमें भी तो पता चले कि वो मरने वाले कौन थे। मुस्तफ़ा ने पुरसोच नज़रों से अमजद खान को देखा। कुछ दिन पहले मैंने आपके बेटे की शादी अटेंड की, मुस्तफ़ा ने पुरसोच लहजे में कहा, तो अमजद खान ने सर हिलाया। वो दोनों लाला रुख से मिलने के बाद ड्राइंग रूम में आ गए थे और तब से मुसलसल इसी केस को डिस्कस कर रहे थे। आपने कभी नहीं बताया कि आपका एक बेटा भी है और आपने 2 शादियां कर रखी हैं। आई एम सॉरी सर, लेकिन ये बहुत ज़ाती सा सवाल है और आप जानते हैं मैंने कभी अपनी ज़ातियात को डिस्कस नहीं किया। मुस्तफ़ा ने सर हिलाया। आपने जब मुझे ये फ़ाइल दी थी तो कहा था कि इस केस से और हुमायूं से मुतल्लिक मालूमात को इकट्ठा करने के पीछे कुछ ख़ास वजूहात थी। मैंने वजूहात के बारे में पूछा था तो आपने कहा था कि वक्त आने पर बताऊंगा। मैं अब वो सब वजूहात जानना चाहता हूँ। अमजद ने एक गहरा सांस लिया। सबसे पहली वजह यह थी कि मैं लाला रुख की वालिदा के मुलाजमीन की औलाद में शुमार होता था, और जब उनकी नागहानी हादसाती मौत के बारे में कई माह बाद सुना तो मैं परेशान हो गया था। उनके शोहर गायब थे, जिससे भी मिला कुछ और ही सुनने को मिला। फिर केस का रुख जिया साहिब और उनकी बेगम अफशा की तरफ भी जाता था। जो केस दर्ज था उसके मुताबिक जलने वाली अफशा और लाला रुख के 2 बच्चे थे।
لیکن بعض لوگوں کے خیال میں اس کیس کے پیچھے سکندر صاحب کا ہاتھ ہے، جبکہ ضیاء صاحب کی طرف سے جو کیس دائر کیا گیا تھا اس کے مطابق یہ سارا کیا دھرا ہمایوں کا تھا۔ مختلف پوائنٹس تھے جو ملے تھے، پھر ان کی روشنی میں جائزہ لیا، جو معلومات حاصل ہوئیں وہ سب اس فائل میں درج تھی جو آپ کو دی تھی، لیکن سب سے زیادہ اہم وجہ جو اس کیس میں انوالو ہونے کا سبب بنی تھی وہ میری بیوی اور میرے بچوں کا غائب ہو جانا تھا۔ امجد خان نے کہا تو مصطفیٰ چونکا۔ کیا مطلب؟ افشاں خالہ کو اپنے ہمراہ لے آئی تھی، ان کی بہو ساجدہ بھی ہمراہ تھی، جبکہ بیٹے کو باقاعدہ علاج کے لیے ہسپتال داخل کروا دیا گیا تھا اور دونوں بچوں کو اچھے اسکول میں داخلہ مل گیا تھا۔ خالہ بھی ان سب لوگوں سے مل کر بہت خوش ہوئی تھی۔ دوسری طرف لالا رخ اماں بھی کو اپنے ساتھ لائی تھی۔ وہ لوگ چند دن شہر میں رہے تھے اور پھر بابا صاحب، فیضان، لالا رخ اماں بھی، سریا بیگم اور بھابھی کے ہمراہ حویلی روانہ ہو گئے تھے۔ سہیل کچھ ضروری امور کی وجہ سے رک گیا تھا، جبکہ رابعہ کو سب نے شاپنگ کا بہانہ بنا کر روک لیا تھا۔ باقی ان سب نے شادی کے نزدیک گاؤں جانا تھا۔ ولید بھی کبھی کبھی مصطفیٰ کی طرف تو کبھی ضیاء صاحب کی طرف پایا جاتا تھا۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھی۔ انا نے بھی رونا چھوڑ کر اپنے دل کو مار کر حالات سے سمجھوتا کر لیا تھا۔ حماد پاکستان آ چکا تھا، تاہم انا کی اس سے نہ ہی ملاقات ہوئی تھی اور نہ ہی فون پر رابطہ ہوا تھا۔ افشاں صبوحی کے ساتھ مل کر شادی کی تیاریوں میں پیش تھی۔ انا اپنے کمرے سے باہر آئی تو روشی، صبوحی اور افشاں اچھا خاصا بکھیرا پھیلائے بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ خالہ بھی پاس ہی صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ افشاں نے اسے دیکھا تو مسکرا کر اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ بابا صاحب کے ہاں رسم ہے، لڑکی والوں کی طرف سے شادی بیاہ کا سارا خرچ لڑکے والے اٹھاتے ہیں تاکہ لڑکی والوں پر بوجھ نہ بنے۔ انہوں نے تمہاری بری کا سارا سامان بھیجا ہے، ایک دفعہ دیکھ لو۔ انہوں نے زرق برق چمکتے دھمکتے خوبصورت ملبوسات اور دیگر اشیاء کی طرف اشارہ کرتے اسے کہا تو اس نے سنجیدگی سے سبھی کچھ دیکھا تھا۔ کمی تو ہم بھی کوئی نہیں رکھیں گے، ماشاءاللہ سے ایک ہی بیٹی ہے ہماری، جو کچھ بھی کریں کم ہے۔ صبوحی نے بہت محبت سے بیٹی کو دیکھا تھا۔ ویسے انا ہر چیز کی کوالٹی اعلیٰ پائے کی ہے، بہت عمدہ ذوق رکھتے ہیں یار تمہارے سسرالی تو، روشی نے بھی چھیڑا، لیکن انا کے چہرے کے زاویوں میں قطعی فرق نہ پڑا تھا۔ یہ سامان کون دے کر گیا ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ زہرا بہن خود آئی تھی، افشاں نے بتایا تو اس نے سر ہلا دیا۔ تم کالج گئی ہوئی تھی، انہیں اور بھی کام تھے، کچھ دیر بیٹھی اور پھر چلی گئی۔ روشی نے مزید اضافہ کیا، بس اللہ ساتھ خیریت کے وقت لائے، میرے تو بہت سارے ارمان ہیں۔ صبوحی بیگم کے لہجے میں خالص ماؤں والی محبت تھی۔ انا نے لب بھینچ لیے تھے، تبھی ولید وہاں چلا آیا تھا۔ وہ آج کل مصطفیٰ کی طرف تھا۔ سلام دعا کے بعد وہ روشی کے ساتھ بیٹھ گیا تھا۔ انا نے لب بھینچ لیے تھے۔ یہ سب کیا پھیلا رکھا ہے؟ اس نے سنجیدگی سے انا کو دیکھتے بہن سے پوچھا۔ انا کے سسرال سے سامان آیا تھا، بس وہی دیکھ رہے تھے، روشی نے مسکرا کر کہا۔ ولید نے انا کو دیکھا، اس کا چہرہ ایک دم لو دینے لگا تھا۔ آپ کدھر گم ہیں؟ 2 دن بعد چکر لگا رہے ہیں؟ کپڑوں کو سمیٹتے روشی نے پوچھا تو وہ مسکرایا۔ گم کہاں ہونا ہے میری بہن، 2 عدد کزنز کی شادی ہیں، عباس بھائی کی شادی میں چند دن ہی باقی ہیں، وہاں تو خوب تیاریاں ہو رہی ہیں، سب کو میں ہی نظر آ رہا ہوں، ڈرائیور کے طور پر، کبھی یہاں تو کبھی وہاں، یعنی خوب موجیں ہو رہی ہیں۔ روشی ہنسی۔ شہوار کو ہی لے آتے بیٹا، 2 دن سے ملاقات ہی نہیں ہو سکی، ٹھیک ہے نا وہ؟ افشاں کی آج بھی شہوار سے وہی لگاؤ تھا، ہر دوسرے دن اس سے ملنے جاتی تھی، مصروفیات کے سبب 2 دن سے نہیں جا سکی تھی تو اب پوچھ لیا تھا۔ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، پپھو زہرا کی طرف گئی ہوئی ہے، میں نے ساتھ چلنے کو کہا تھا، کہہ رہی تھی کہ شام میں رابعہ اور مصطفیٰ کے ساتھ آئے گی۔ انا کو دیکھ کر کہا تو انا کو لگا جیسے اس کا خون جلنے لگا ہو، اٹھ کھڑی ہوئی۔ کہاں؟ روشی نے دیکھ کر پوچھا۔ کھانا کھا لوں، کالج سے آنے کے بعد کچھ نہیں کھایا تھا، وہ کہہ کر وہاں سے نکل گئی۔
किचन में साजिदा थी, उसे देखकर मुस्कुराई। आप क्यों काम कर रही हैं? सुगरा कहाँ है? उसे अफशां बाजी ने किचन के लिए कुछ सामान लाने भेजा है। मैं फारिग ही थी, सोचा कोई काम ही देख लूं, मुस्कुरा कर कहा। आपके शोहर तो अब काफ़ी इम्प्रूव कर रहे हैं। आज भी मैंने वार्ड का चक्कर लगाया था, फिजिशियन ने काफ़ी उम्मीद दिलाई है। कुछ माह बाद इंशाल्लाह वो अपने सहारे पर चलने के काबिल हो जाएंगे। वो उसके हॉस्पिटल में ही एडमिट थे। अना उनका खास ख्याल रख रही थी। साजिदा और खाला भी बहुत मशहूर थी उसकी। वैसे इतने साल बाद इलाज करवाया जा रहा है, इस वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अगर वक्त पर इलाज हो जाता तो इतने मसाइल ना होते। साजिदा ने एक गहरा सांस खारिज किया। इलाज कहाँ से करवाते? बड़ी मुश्किल से पेट का ईंधन मुयस्सर हो जाता था, तो ये भी बड़ी बात थी। अल्लाह भला करे अफशां बाजी का। वो जब से लौटी हैं उनके इलाज के लिए कोशिशें करने लगी थी, वरना हम गरीब लोग कहाँ इतने महंगे महंगे इलाज करवाते। साजिदा की आवाज़ में गुजरे वक्त का दुख था। अन्ना ने एक गहरा सांस लेते उनके कंधे पर हाथ रखा। डोंट वरी, अब हम सब हैं ना, तो सब ठीक हो जाएगा। हम लोग आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। उसने दिलासा दिया तो साजिदा ने आंखों में दर आने वाली नमी दुपट्टे के पल्लू से साफ की। जल्दी से खाना दें, बहुत भूख लगी है। साजिदा का ध्यान बटाने को उसने जल्दी मचाई। साजिदा ने भी फौरन खाना निकाल कर उसके सामने टेबल पर रख दिया। साजिदा खाना देकर किचन से निकल गई थी। वो अभी खाना खा रही थी जब वलीद किचन में दाखिल हुआ। लगता है मेरा आना तुम्हें अच्छा नहीं लगा, वलीद ने कुर्सी के पास रुकते हुए कहा तो अना को लगा जैसे उसके तन बदन में आग ही लग गई हो। बड़ी खुशफहमियां हैं अपने बारे में, उसने तल्खी से कहा। वलीद यकदम हंस दिया। गलत फहमियां नहीं कह सकती तुम। अना ने बहुत जब्त से उसे देखा। उसे लग रहा था जैसे वो ये सब जानबूझकर कर रहा है, उसे टीज करने के लिए। कुछ चाहिए? वलीद के होंठों पर मौजूद अजीब सी मुस्कुराहट को नजरअंदाज करते उसने गुस्से से पूछा, तुम क्या दे सकती हो मुझे? अना को लगा जैसे वलीद उसका मजाक उड़ा रहा हो। उसने जब्त से लब भींच लिए। वैसे भी तुम इस घर में अब चंद दिन की मेहमान हो, फिर तुम अपने हमाद के साथ रुखसत हो जाओगी। ऐसे में तुमसे कुछ मांगता मैं अच्छा तो नहीं लगूंगा, वलीद ने मुस्कुरा कर कहा। हमाद के जिक्र पर अना का जी चाहा कि सामने रखा पानी का गिलास उठाकर वलीद के सर पर दे मारे। हमाद से मुलाकात हुई थी, काफी खुश लग रहा है, बड़े जोशो खरोश से शादी की तैयारियों में मसरूफ है। वलीद का अंदाज अब भी जला देने वाला था। जाहिर है शादी है इसकी, वो खुश तो होगा ही। वो अब वलीद को खुद पर कोई भी बात बनाने का मौका नहीं देना चाहती थी। वलीद हंस दिया। दैट्स ग्रेट, तुम में ये चेंज बहुत अच्छा लग रहा है। आई लाइक इट। अपनी तरफ से तो उसने वलीद को शर्मिंदा करना चाहा था, लेकिन वलीद के जवाब पर वो क्लिसका रह गई। जब इंसान अपनी मर्जी और पसंद से शादी कर रहा हो तो यकीनन वो खुश भी होता है। वो वलीद के सामने कुछ दिन पहले अपनी अना और वकार को एक तरफ रख कर इजहार कर चुकी थी। उसके बाद वलीद ने जो जवाब दिया था वो अपनी जगह मुजरिम बन गई थी, और अब उसने सोच लिया था कि दिल के जज्बात का खून हो ही रहा है तो फिर वो क्यों अपनी नजरों से गिरे। जब स्लेब पर चढ़ना तय है तो फिर पूरे वकार के साथ सब कुछ बर्दाश्त करेगी, चाहे उसको अपने दिल के ही टुकड़े टुकड़े करने पड़े। वेरी नाइस, वलीद मुस्कुराया। अना को लगा जैसे वो उसका मजाक उड़ा रहा है। उसने सख्ती से मुट्ठियां भींच ली थी। उसने खाने से हाथ खींचा, बर्तन उठाकर सिंक में रखे और अपने लिए चाय का पानी चूल्हे पर रख दिया। मेरे लिए भी एक कप चाय प्लीज, वलीद ने उसे बर्तन चूल्हे पर चढ़ाते देखकर कहा। वलीद वहाँ मुसलसल मौजूद था। उसे उसकी मौजूदगी से उलझन और परेशानी हो रही थी, लेकिन वो सब्र करने पर मजबूर थी। उसने वलीद के कप में चाय डालकर उसके करीब आकर चाय का कप उसे थमाया। शुक्रिया। वलीद ने कप थाम लिया। वैसे तुम चाय बहुत अच्छी बनाती हो। मैं अब जब भी इस घर में आया करूँगा तुम्हारे हाथ की बनी हुई चाय को बहुत मिस किया करूँगा। वलीद के अल्फाज पर अना साकत रह गई। वो जो बड़ी मुश्किलों से खुद को संभाल रही थी फिर बिखरने लगी। उसने खुद पर जब्त करते कुछ कहे बगैर बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए थे। रुको तो सही, वलीद फौरन उसके सामने आया था। अना के हाथ में मौजूद कप से चाय छलकी थी। उसने बहुत गुस्से से वलीद को देखा। सॉरी डियर,
वलीद ने मुस्कुरा कर कहा तो अना गुस्से से देखकर साइड से निकलकर बाहर लॉन की तरफ आ गई। वलीद भी साथ साथ था। माना कि तुम में ये चेंज अच्छा लग रहा है, लेकिन ऐसी भी क्या बेमुरव्वती कि तुम सीधे मुंह बात करने पर ही आमादा नहीं। वो सीढ़ियों पर जाकर बैठी तो वलीद ने भी साथ बैठते हुए कहा। अना ने कप साइड पर पटका और बहुत गुस्से से वलीद को देखा। क्या चाहते हैं आप? उसका अंदाज दो टोक था। भाई हम अच्छे दोस्त हैं, क्या हम अच्छे अंदाज में बातचीत भी नहीं कर सकते? वलीद ने बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा था। अना सुलग उठी। उसका ज़ब्त बिल्कुल जवाब दे चुका था। नहीं है हम अच्छे दोस्त। उसके अंदाज में कतियत थी। उस दिन आपकी गाड़ी में आपके सामने मैंने ना सिर्फ अपनी अना को ख़त्म करते अपने वकार को मिलिया मेट किया था, बल्कि उस दिन मैंने अपने दिल में मौजूद अनमोल जज्बों की भी तजलील करवा ली थी। आप ज़िया मामू के बेटे थे। मैं आपसे उस रिश्ते नाते उनसियत और लगाव महसूस करती थी। अब आपका उनसे कोई खूनी रिश्ता नहीं, इसलिए मेरा भी आपसे कोई रिश्ता नहीं। वो तल्खी से बड़ी शिद्दत से सच रद्द कर रही थी। लेकिन अना, वलीद ने कुछ कहना चाहा तो उसने उंगली उठाकर उसे रोक दिया। मैंने माजी में जो गलतियां की मुझे उनका अदराक है। मैं उन पर शर्मिंदा भी हूँ और माफ़ी भी मांग चुकी हूँ। आपका और मेरा इससे बढ़कर अब कोई रिश्ता नहीं। कभी जो था वो अब सब कुछ खत्म हो चुका है। मैं हमाद से शादी कर रही हूँ और इस रिश्ते को कबूल भी कर रही हूँ। तो आपको अब क्या मसला है? क्यों बार बार मेरे सामने आते हैं? बल्कि मुझे आपसे कुछ भी लेना देना नहीं है। वो जो बात करते करते हर बार आखिर में जज्बाती होकर रोने लगती थी, इस बार कतई मुख्तलिफ अंदाज में बड़े हौसले और एतमाद के साथ वलीद को सपाट नजरों से देखते उसने ये सब कहा था। तुम मुझसे उस दिन वाली बातों को लेकर बहुत खफा होना। उसकी इतनी सारी बातों के बावजूद वलीद ने ये कहा तो अना इस्तेज़ाहिया हंस दी। बड़ी खुशफहमी है आपको अपने बारे में। उसने इस्तेज़ाहिया अंदाज में सर झटका। वैसे आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि मैं खफा अपनों से होती हूँ और मेरा आपका ऐसा कोई रिश्ता नहीं कि मैं आपसे खुफगी का इजहार करूँ। लेकिन तुम्हारा ये एक्शन तो कुछ और ही कह रहा है। वलीद ने तंज से जताया। उसने गुस्से से देखा। उसका तन मन जलने लगा था। वो गुस्से से उठी थी। इससे पहले कि वो वहां से जाती, वलीद ने उसका हाथ थाम लिया। उसने हैरत से उसे देखा। आई एम सॉरी, तुम मेरी वजह से उस दिन हर्ट हुई, लेकिन तुम जानती हो अब ऐसा कुछ भी मुमकिन ना था। तुम जो चाहती थी मैं जानता हूँ। तुमको दुख हुआ था, लेकिन अना तुम बस। अना ने गुस्से से कहते अपना हाथ खींचा। मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी और प्लीज आइंदा मेरे सामने मत आइएगा। मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। बहुत गुस्से से कहकर तेजी से वो वहां से चली गई थी। वलीद ने एक गहरा सांस लेते उसे जाते देखा था। रात को शहवार अना की तरफ आई तो साथ राबिया भी थी। वलीद अभी तक उधर ही था। मुस्तफ़ा साथ आया था। मुस्तफ़ा वलीद के साथ उसके कमरे में चला गया, जबकि राबिया रोशी के साथ गपशप में लग गई थी। शहवार अना के साथ ऊपर टेरेस पर चली आई थी। अना गुमसुम सी थी। शहवार ने उसे देखा। अना के लिए वो भी अफसुर्दा थी। एक काम करोगी? दोनों के दरमियान मौजूद खामोशी को अना ने तोड़ा तो शहवार ने उसे देखा। तुम अपने भाई को हमारे यहाँ आने से मना कर दो। क्यों? शहवार ने हैरत से देखा। तुम मेरी दोस्त हो, लेकिन उनसे हमारा कोई रिश्ता नहीं। माजी में जो भी रिश्ता था वो माजी का हिस्सा बन चुका है। मैं नहीं चाहती वो हमारे घर आया करें। लेकिन क्यों? ये तो अपने भाई से ही पूछना। मैं तो बस इतना जानती हूँ कि मैं बड़ी मुश्किल से अपने तमाम हौसलों को मुजतमा करते इस शादी के लिए खुद को तैयार कर पाई हूँ, और ये शख्स हर बार मेरे सामने आकर अपनी तंजिया और दिल चीर देने वाली बातों से मेरे जख्मों को कुरेदने लग जाता है, और मैं हर बार पुलसरात के अमल से गुजरती हूँ। मैं अपनी गलतियों की सजा झेलने को तैयार हूँ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम्हारा भाई बार बार आकर मेरे जख्मों को कुरेदे। ओह, शहवार समझ गई थी। उसने अना का हाथ पकड़ा। मैं तुम्हारी तकलीफ का अंदाजा कर सकती हूँ। काश मैं कुछ कर सकती। मैंने कई बार वलीद भाई से बात की, लेकिन वो इस मौजू पर बात ही नहीं करना चाहते, और बाकी लोग वो सब इस तरह शो कर रहे हैं कि जैसे कोई मसला ही नहीं। कभी कभार तो मेरा दिल चाहता है कि बाबा साहिब के पास जाऊं और उनसे डायरेक्ट बात करूं। शहवार के लहजे में अना के लिए मोहब्बत और खुलूस था। अना ने एक गहरा सांस लिया।
जो होना था हो चुका। मैंने खुद वलीद से बात की थी। वो कुछ पल को रुकी थी। शहवार ने हैरत से उसे देखा। फिर क्या कहा उन्होंने? जवाबन अना ने वलीद के साथ होने वाली तमाम गुफ्तगू सुना दी। शहवार ने बेयकीनी से सुना था। मुझे यकीन नहीं है, वलीद भाई इतने संग दिल कैसे हो सकते हैं? अना खामोश रही। बख्शूंगी नहीं। मैं अब उन्हें तुमसे जो कुछ भी कहा उनकी मोहब्बत में कहा, और वो भला कैसे ऐसा रवैया इख्तियार कर सकते हैं? हमाद से रिश्ता होना बड़ों का फैसला था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इस रिश्ते पर नज़रसानी नहीं हो सकती थी। लेकिन इन सब ने इस बात को अपनी इज्जत का मसला बना लिया है, और बस शहवार को एकदम शदीद गुस्सा आया था। जो भी है वो सब एक तरफ। इतने साफ और वाजिया इनकार के बाद वलीद भाई को अब तुम्हें यूं तंग नहीं करना चाहिए था। मुझे हैरत हो रही है उन पर, वो कैसे इतने बेहिस हो सकते हैं। उसे गुस्सा भी आ रहा था और बस नहीं चल रहा था कि वलीद सामने हो तो वो उसके साथ लड़ पड़े। जो भी है तुम उनको मना कर दो। मैं शादी को कबूल कर चुकी हूँ। ठीक है, अभी ये सब बहुत मुश्किल लग रहा है। अपने जज्बातों, एहसासात सब पर काबू पाना भी बहुत तकलीफ दे है, लेकिन मैं वलीद के बार बार सामने आ जाने पर इस दोहरी अजियत से छुटकारा चाहती हूँ। प्लीज तुम समझ सकती हो मैं किस अजियत से गुजर रही हूँ। वो हाथों में चेहरा छुपाकर रो पड़ी तो शहवार अपनी जगह साकत रह गई। उसने बहुत मोहब्बत से अना को साथ लगाकर जज्बाती सहारा दिया, और अना शहवार का सहारा पाकर और भी टूटकर बिखरी थी। शहवार वलीद के कमरे में आई तो दोनों किसी बात को लेकर अच्छा खासा मुस्कुरा रहे थे। शहवार को देखकर दोनों संभले थे। मुस्तफा ने शहवार को देखा। वो खा जाने वाली नजरों से वलीद को घूर रही थी। क्या हुआ? मुस्तफा ने पूछा तो वलीद ने भी देखा। मुझे आपसे ऐसी बेहिसी की कतई उम्मीद ना थी। मुस्तफा के सवाल को नजरअंदाज किए वो वलीद के सामने आ खड़ी हुई थी। दोनों ने हैरान होकर देखा। क्या किया है मैंने? वलीद ने हैरान होकर शोला जवाला बनी बहन को देखा। जब आपको अना को साफ इनकार कर चुके हैं तो बार बार उसे यूं टीज करने का क्या मतलब है? उसने गुस्से से पूछा। वलीद को एक पल में सारा मामला समझ में आ गया था। यानी अना शहवार के सामने दिल के दुखड़े बयान कर चुकी थी। उसने एक गहरा सांस लिया, जबकि मुस्तफा नासमझी से दोनों को देख रहा था। तुम्हारी अक्लमंद दोस्त के दिमाग का कुछ इलाज कर रहा हूँ, उसमें टीज करने की तो कोई बात नहीं। वलीद का अंदाज बड़ा मुत्तमिन था। शहवार के तन बदन में आग सी लग गई थी। आप इतने बेहिस और संग दिल हो सकते हैं, मैं सोच भी नहीं सकती। आपको जरा भी रहम नहीं आ रहा अना पर। उसने जो कुछ किया आपकी मोहब्बत में बेबस होकर किया था। ठीक है, उसने आपके मामले में बेएतबारी दिखाई थी, लेकिन बाद में वो संभल भी गई थी। इसके बाद वो इतनी बड़ी सजा की मुस्तहिक तो नहीं थी। आप सब मिलकर उसके साथ जो कर रहे हैं उसे जिंदा दरगोर करने के लिए काफी है। ऊपर से आपका ये जालमाना रवैया, वो तो वक्त से पहले ही मर जाएगी। शहवार के लहजे में अना के लिए रहम, मोहब्बत और परवाह थी, जबकि वलीद के लिए गुस्सा और मलामत। इतनी नाजुक मजाज नहीं है तुम्हारी दोस्त कि इतनी जल्दी मर जाए। अभी तो मैंने उसे ऐसा कुछ भी नहीं कहा जो तुम उसकी सिफारिशी बनकर चली आई हो। वलीद पर तो शहवार की किसी बात का कोई असर ना हुआ था। वो तो उल्टा ही बोलने लगा था। शहवार को वलीद के रवैये ने अज हद तकलीफ दी थी। क्या बात है, कुछ मुझे भी तो बताओ। गुस्से से शहवार को वलीद को घूरते पाकर मुस्तफा ने पूछा। बेहतर है इनसे ही पूछिए, वैसे भी आपके यारे गार हैं, आप कब इनकी हरकतों से बेखबर होंगे। वो तो मुस्तफा पर भी चढ़ दौड़ी थी और फिर उंगली उठाकर वलीद को देखा। एक बात याद रखिएगा, अब की बार मुझे आपकी कोई शिकायत मिली तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं सीधा बाबा साहिब, अम्मी और अब्बू के पास जाऊंगी, फिर निबट लेंगे वो आपसे अच्छी तरह। गुस्से से कहकर वो जिस आंधी तूफान की तरह आई थी उसी तरह वापस चली गई थी। मुस्तफा ने सवालिया नजरों से वलीद को देखा तो वो महज मुस्कुरा दिया। मुस्कुराने से काम नहीं चलेगा। शहवार क्यों खफा हो रही थी? आराम और सुकून से बताओ मुझे। मुस्तफा का अंदाज साफ और दो टोक था। वलीद हंस दिया। वो तीनों घर आए
تو بھی شہوار مصطفیٰ سے خفا سی تھی۔ مصطفیٰ نے کئی بار اسے پکارا، متوجہ کیا، لیکن وہ صاف نظر انداز کر گئی تھی۔ مصطفیٰ کمرے میں آیا تو بھی وہ سونے کی ایکٹنگ کرنے لگ گئی تھی۔ میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، اس لیے اب آرام و سکون سے اٹھ کر میری بات سنو۔ مصطفیٰ نے اس کے پاس نیم دراز ہوتے آنکھوں سے بازو ہٹا کر کہا تو شہوار نے غصے سے آنکھیں کھولی۔ بات نہیں کرے مجھ سے آپ، مجھے بہت نا امید کیا ہے آپ نے۔ یار یہ اچھی رہی تمہاری تو، قصور تمہارے بھائی کا ہے اور تم الزام مجھے دے رہی ہو۔ وہ جو کچھ بھی کرتے رہے ہیں آپ سے چھپا ہوا تو نہیں ہوگا نا؟ وہ اب ہر بات مجھے بتانے سے تو رہا۔ میں اس معاملے میں قطعی بے خبر ہوں یار، شہوار کے جواب میں مصطفیٰ نے رسانیت سے کہا۔ شہوار اٹھ کر بیٹھ گئی، چہرے کے زاویے ابھی بھی بگڑے ہوئے تھے۔ انا بہت اذیت میں ہے، کتنی تکلیف دہ بات ہے۔ ایک انسان اس قدر گلٹی فیل کر رہا ہے، سب سے شرمندہ ہے، معافیاں مانگ رہا ہے، اس کے باوجود اسے سزا دی جا رہی ہے۔ ولید بھائی کو کیا کہوں، یہاں تو سب بڑے اپنے فیصلوں سے ہٹنے کو تیار ہی نہیں ہیں۔ عزت و انا کا مسئلہ بنا لیا ہے اور ولید بھائی میں ان کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ آخر میں اس کی آواز رند گئی تو وہ رونے لگی تھی۔ ارے تم کیوں اس قدر کانشیس ہو رہی ہو؟ بھلا تمہارا اس میں کیا قصور؟ مصطفیٰ نے اسے ساتھ لگایا تو وہ اور زیادہ آنسو بہانے لگی۔ میں آج انا کے سامنے اس قدر شرمندگی محسوس کر رہی تھی کہ حد نہیں۔ ولید میرے بھائی ہیں، انا کے سامنے ان کے بہت سے اعمال کی جواب دہ ہوں۔ ولید بھائی کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ انا نے ان سے نہ صرف معافی مانگی تھی بلکہ صاف لفظوں میں ان سے محبت کا اظہار بھی کر دیا تھا، اور وہ اس قدر بے حس ہیں کہ صاف انکار کر دیا تھا۔ مصطفیٰ نے ایک گہرا سانس لیا۔ جو کچھ ہو رہا ہے انا کو سمجھانے کے لیے یہی کافی تھا، لیکن تمہارے بھائی کی ضد کے سامنے ہم بھی بے بس ہیں۔ آپ ان کے دوست ہیں، ان کو سمجھانے کی کوشش تو کر سکتے تھے نا؟ ہونے کو تو ابھی بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے، میں نے سوچ لیا ہے۔ میں صبح بابا صاحب سے بات کروں گا، امی اور ابو سے بھی۔ میں ولید بھائی کی سنگ دلی کی وجہ سے انا کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی نہیں ہونے دوں گی۔ اس کا انداز اٹل تھا۔ مصطفیٰ نے ایک گہرا سانس لیتے شہوار کے دو ٹوک انداز کو دیکھا اور پھر کچھ سوچتے اس نے شہوار کو دیکھا جس کے رخساروں پر بہتے آنسو اس کی انا سے محبت کے گواہ تھے۔ اچھا بات سنو، مصطفیٰ کا انداز پرسوچ تھا۔ شہوار کے آنسو صاف کرتے مصطفیٰ مسکرا کر اس کے قریب ہوا۔ تمہیں کچھ بتانا ہے، شہوار کی آنکھوں میں دیکھتے اس نے دھیمے لہجے میں کہا تو شہوار نے سوالیہ نظروں سے مصطفیٰ کو دیکھا۔ امجد خان نے پرانے ریکارڈ سے جو رپورٹ حاصل کی تھی وہ مصطفیٰ کو پیش کر دی تھی۔ مصطفیٰ وہ رپورٹ دیکھ کر الجھ کر رہ گیا تھا۔ مرنے والی عورت، اس کا بچہ اور دونوں بچیاں، سب کی رپورٹ کے مطابق وہ ایک ہی خاندان کا حصہ تھے۔ وہ عورت ان بچوں کی سگی ماں تھی۔ پرانے ریکارڈ سے جو حقائق سامنے آئے تھے وہ بہت نامکمل سے تھے، کیونکہ اس وقت اس کیس کی پیروی کرنے والا سوائے ضیاء صاحب کے وہ بھی چند دن تک کوئی نہ تھا، اور ضیاء صاحب نے بھی شاید پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نہ دیکھی تھی، ورنہ وہ اتنا عرصہ ایک اتنی تکلیف اور اذیت میں نہ گزارتا۔ خیر، مصطفیٰ بذات خود ان حقائق کی جانچ پڑتال کر رہا تھا۔ عبدالقیوم ماضی کا ہمایوں جیل میں تھا۔ اس کا کیس عدالت میں چل رہا تھا۔ اس کی منقولہ اور غیر منقولہ سب جائیداد فی الحال حکومت کی تحویل میں تھی۔ اس کے گھر کو بھی خالی کروا لیا تھا۔ عبدالقیوم کی بیٹی عادلہ مکمل طور پر خالی ہاتھ ہو چکی تھی۔ دولت، جائیداد، گھر بار، ہر چیز ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ اسے مجبوراً ہاسٹل میں پناہ لینا پڑی تھی۔ مکافات عمل کا یہ سلسلہ بڑا اذیت ناک تھا۔ ظلم کے ہاتھ پیر نہیں ہوتے، زبان بھی نہیں ہوتی، لیکن آخرکار انجام میں وہ چیختا چلاتا ہے، احتجاج کرتا ہے اور اس کی آواز سن لی جاتی ہے۔ عادلہ سوچ کی گہرائیوں میں غرق تھی۔ وہ اپنے تمام دوست، احباب، منہ بولے تمام رشتہ داروں کے پاس پناہ لینے کے لیے گئی تھی، لیکن کوئی بھی اسے منہ لگانے کو تیار نہ تھا۔ دوست احباب کنارہ کشی اختیار کر گئے تھے،
نام نہاد رشتے دار بھی چڑھتے ہوئے سورج کی پچکاری نکلے تھے۔ وہ عادلہ جس نے بڑے نازوں سے زندگی گزاری تھی اب زندگی کا اصل روپ دیکھا تھا تو حقیقت میں اسے رب یاد آیا تھا۔ باپ پر مقدمہ چل رہا تھا، ماں پاگل خانے میں تھی اور بہن بھائی اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ اس کے پاس ڈگری تھی لیکن اب قسمت ساتھ نہ تھی۔ اسے ایک مقامی اسکول میں ایک ٹیچر کی جاب ملی تھی، وہ بھی ایک پرانی دوست کے توسط سے جسے شاید اس کے حالات پر ترس آ گیا تھا اور وہ ملنے پر آمادہ ہو گئی تھی۔ زندگی کے روز و شب گزارتے اسے چند سال کا بیٹا اب شدت سے یاد آتا تھا۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ وہ عباس کے گھر جائے اور اپنے بیٹے سے مل لے لیکن وہ مارے خوف کے کہیں نہیں جا رہی تھی۔ اس کا سارا دم خم ماضی کا حصہ بن چکا تھا۔ اس کا باپ سب اعترافات کر چکا تھا، سب جرائم قبول کر چکا تھا۔ جرائم کی ایک طویل فہرست تھی۔ لالا رخ اور فیضان کے علاوہ اور اس کے مظالم پر گواہی دینے والے سب لوگ موجود تھے۔ نہ جانے کون کون کہاں کہاں سے نکل آیا تھا۔ ایاز کے ڈھائے ہوئے مظالم بھی باپ کے کھاتے میں تھے۔ اس دن بھی وہ باپ سے ملنے جیل آئی تھی۔ عبدالقیوم کی حالت بہت ناگفتہ بات تھی، شاید وہ بھی پشتاؤں کی منزل طے کر رہا تھا۔ باپ کی حالت دیکھ کر وہ شدت سے روئی تھی۔ ہمارے ساتھ آپ نے بہت برا کیا ڈیڈ، آپ نہ ہماری اچھی تربیت کر سکے اور نہ ہی خود کو اس احتساب سے بچا سکے۔ کاش میں آپ کی کوئی مدد کر سکتی۔ بہت برا کیا آپ نے، اپنے ساتھ بھی اور ہمارے ساتھ بھی۔ باپ اس کے الفاظ پر خاموش رہا۔ وہ کچھ دیر باپ کی حالت پر ماتم کنا رہی اور پھر وہاں سے نکل آئی تھی۔ وہ ذہنی امراض پاگل خانے کی عمارت میں آئی تو اس کی ماں اپنے مخصوص بستر پر بیٹھی ہوئی تھی، بال بکھرے ہوئے اور پاؤں زنجیروں میں قید تھے۔ وہ عادلہ کو دیکھ کر ایک دم متوجہ ہوئی تھی۔ ایاز آ گیا، میرا ایاز آ گیا۔ انہوں نے عادلہ کے ہاتھ تھام لیے تھے۔ اس کی ماں کے ذہن میں صرف ایاز تھا اور باقی سب کچھ محو ہو چکا تھا۔ وہ تو کب کا آ کر اس دنیا سے بھی جا چکا ہے، بلکہ وہ کیا آپ کی کاشی بھی اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہے۔ عادلہ ماں کا ہاتھ پکڑ کر رو دی تھی۔ وہ کچھ دیر ان کے پاس بیٹھی شکوے شکایتیں نہ جانے کیا کیا کرتی رہی تھی۔ وہاں سے لوٹی تو عصر کا وقت تھا۔ اس کے دل کو عجیب سی بے چینی لگی ہوئی تھی۔ وہ گھٹن سے بھرا ہاسٹل کا کمرہ اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وقت کا پہیہ الٹا چل جائے اور وہ سب کچھ سدھار دے۔ عباس کے ساتھ شادی شدہ زندگی کو بالکل اسی طرح گزارے جس طرح عباس اور اس کے خاندان کی خواہش تھی۔ وہ زندگی جس میں اس کا بیٹا تھا اور خوشیوں کی ریل پیل تھی جنہیں اپنی عاقبت نا اندیشی کے سبب وہ اپنی ہاتھوں سے کھو چکی تھی۔ اسے عباس سے کی جانے والی تمام تر زیادتیاں یاد آنے لگی تو وہ سسک اٹھی۔ وہ دونوں ہاتھوں سے خالی تھی اور عباس نہ جانے دل میں کیا سمائی کہ وہ رکشے میں بیٹھ کر عباس کے گھر کی طرف چلی آئی تھی۔ عباس کے عالی شان گھر کے سامنے رکشہ رکا تو وہ چونکی۔ اس گھر کو وہ اپنے غرور اور دولت کے نشے میں چور ہو کر ٹھوکر مار کر چلی گئی تھی اور آج وہ اس گھر کے سامنے کھڑی تھی۔ چوکیدار وہی پرانا تھا۔ عادلہ اس گھر کی پرانی مالکوں میں سے تھی۔ اس نے عادلہ کو دیکھ کر سلام کیا تو ہمیشہ اپنے کروفر میں ملازمین کو کبھی نہ پلٹ کر دیکھنے والی عورت نے مسکرا کر جواب دیا، مجھے اندر جانا ہے۔ رکشے والے کو کچھ دیر میں آنے کا کہہ کر اس نے چوکیدار کو کہا تو وہ الجھا۔ عادلہ عرصے بعد اس گھر کی دہلیز میں آئی تھی۔ وہ اندر اطلاع کر کے اجازت طلب کرتا تو شاید عادلہ کو برا لگتا اور ویسے ہی جانے دیتا تو نہ جانے کیا رد عمل ہوتا۔ اس نے کچھ سوچا اور پھر اسے جانے دیا۔ عادلہ اندر آئی تو وہاں ایک محفل آباد تھی۔ لاؤنج میں سبھی موجود تھے۔ وہ دروازے پر ہی رک گئی تھی۔ اندر عائشہ اور صبا 2-3 ملازموں کے ہمراہ ڈھیروں ملبوسات اور اشیاء پھیلائے ان کی پیکنگ میں مصروف تھی۔ مہرالنساء بیگم صوفے پر براجمان تھی، ساتھ زہرہ پپھو اور شائستہ بھی تھی۔ لائبہ لاؤنج میں کھلنے والے دوسرے دروازے سے وہاں داخل ہوئی۔ عادلہ کی نگاہ اٹھی تو وہ حیران ہوئی۔ لائبہ کے ہمراہ رابعہ تھی۔ رابعہ نے آفاق کو اٹھا رکھا تھا۔ عادلہ کی ساری حسیات اس کی آنکھوں میں سمٹ آئی تھی۔ وہ ایک عرصے بعد اپنے بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔
आदला के दिल में बेशुमार मोहब्बतों का एक समंदर ठाठें मारने लगा था। माँ जी खुश हो जाएं, राबिया ने आते ही इस छुटकू पर न जाने क्या जादू कर दिया है। हर वक्त मामा मामा कहते उसकी गोद में चढ़ता रहता है। लाइबा ने करीब आकर कहा तो राबिया झिंप गई। बच्चे तो मोहब्बत के भूखे होते हैं, जहाँ से मोहब्बत मिली उसी के हो गए। माशाल्लाह से हमारी राबिया मोहब्बत भी तो बहुत करती है। जोहरा पुप्पो ने भी हंस कर कहा। अम्मा जी अच्छी तरह देख लें, कहीं कोई कमी तो नहीं रह गई। ये ना हो कि वहाँ जाकर आप कहें कि ये कमी रह गई, वो कमी रह गई है। सबा ने पैकिंग करते कहा। अभी 2 दिन बाकी हैं, गांव जाने में कुछ रह गया तो हम कर लेंगे, जोहरा पुप्पो ने तसल्ली दी। तभी राबिया से बात करते लाइबा ने अचानक पलट कर उस देखा। उसकी निगाह ओट में खड़ी आदला पर ठहरी। पहले तो निगाह हैरत भरी और फिर नागवारी से उसने आदला भाभी को देखा। आदला भाभी? लाइबा की आवाज इतनी ऊंची जरूर थी कि सभी ने पलटकर उनकी निगाहों के ताक़ुब में दरवाजे की तरफ देखा और आदला को देखकर सभी हैरत ज़दा हुई थी। आदला दरवाजे की ओर से निकलकर अंदर की तरफ बढ़ी तो सभी ने हैरत से और सवालिया नजरों से एक दूसरे को देखा था। शहवार जो कुछ पहले कॉलेज से लौटी थी, लिबास बदल कर सीधा लाउंज में आई थी, लेकिन अंदर का मंजर देखकर न सिर्फ हैरान हुई बल्कि आदला की यहाँ मौजूदगी पर चौंकी थी। क्यों आई हो तुम यहाँ? माँ जी का अंदाज बहुत करख्त था। मुझे बस अपने बेटे से मिलना है। आदला के लहजे में माजी का एक अक्स भी ना था। वो रोते हुए कह रही थी। कौन सा बेटा? माँ जी के लहजे में ताहुक्म था। वही बेटा जिसे तुम बड़े क्रूफर से यहाँ फेंक कर चली गई थी। मैं गलती पर थी। मैंने अपने बेटे के साथ साथ आप सब के साथ भी बहुत ज्यादतियां की हैं, लेकिन प्लीज मुझे एक बार मेरे बेटे से मिलने दे। उसने माँ जी के सामने रोते हुए हाथ जोड़ दिए। उसकी निगाहें राबिया के कंधे से लगे आफाक पर थी। राबिया, तुम आफाक को लेकर यहाँ से चली जाओ। माँ जी ने राबिया को हुक्म दिया तो राबिया फौरन चली गई। प्लीज एक बार मिलने दे। वो मेरा बेटा है, मुझे उससे मिलने से कोई नहीं रोक सकता। वो हमारा पोता है लड़की। तुम्हारा इस खानदान और हमसे कोई ताल्लुक नहीं। तुम्हारे बाप ने माजी में जो कुछ किया वो केस तो अदालत में चल रहा है, लेकिन तुमने हमें जो ज़हनी अजियतें दी हैं उसका बदला लेने लग गए तो बहुत बुरा होगा तुम्हारे साथ। आफाक हमारा वारिस है। उसकी तरफ गलत निगाह से भी देखा तो इस खानदान के सब मर्द गैरत और इज्जत के असूल भूल कर तुम्हें तुम्हारा अंजाम दिला देंगे। हम तुम्हें इस घर से नहीं निकाल रहे, लेकिन बेहतर है तुम खुद इज्जत के साथ यहाँ से निकल जाओ, वरना। माँ जी सारा लिहाजो मुरब्बत भूल गई थी। आदला सिसक कर रोती रही थी। सभी लोग खामोश थे। आदला कुछ देर वहां रुकी और फिर बड़ी शिकस्ता दिल सी वहां से चली गई थी। मेहरुन्निसा बेगम तो खासा तप चुकी थी। उन्होंने चौकीदार को बुलाकर उसकी अच्छी खासी क्लास ली थी। आदला जैसी औरतों का कोई भरोसा ना था। जिसका बाप इतना बड़ा क्रिमिनल था, उसकी बेटी से बुरे अमल की तवक्का की जा सकती थी। क्या पता वो घर में घुसकर पिस्टल के जोर पर आफा को छीन कर ले जाती तो। ऐसी औरतों से कुछ भी बैद ना था। उनके दिल में और भी ना जाने कौन कौन से वसवसे आ रहे थे। वो आदला के अंदर होने वाली तब्दीली से बेखबर थी। उनके जहन में तो माजी की बदतमीज हद तक की जाने वाली करप्ट आदला की छवि थी। शाम तक यही मौजूद जेरे बहस रहा था। माजी तो सख्त खौफजदा थी। शाम के बाद मर्द हजरात घर आए तो उन्होंने सारा वाकया कह सुनाया। अब्बास भी वहीं मौजूद थे। सब ने खामोशी से सुना था। आप मिलने देती, ना जाने अब वो क्या करे। ऐसी लड़कियों का कोई भरोसा नहीं होता। शाहजेब साहिब ने सारा मामला सुनकर कहा। ख्वामखा मिलने देती, जिगर का टुकड़ा बनाकर पाल रहे हैं हम। आफाक को मैंने तो अपने बच्चे पर ऐसी औरत की परछाई भी ना पड़ने दी। मुझे इस औरत का सलूक नहीं भूलता। कभी उसने बच्चे को सीने से ना लगाया। ऐसा सलूक तो लोग जानवरों से भी नहीं करते। जाजा उसने आफाक के साथ किया था। अब ममता जाग गई। जब इसकी जरूरत थी तब तो कहती थी कि किसी यतीम खाने में छोड़ दो, इससे नहीं पाले जाते ऐसे बच्चे। माँ जी को माजी नहीं भूला था। सभी खामोश हो गए थे। अब्बास खामोशी से उठा। वो बाहर आया तो लाइबा से पूछा, आफाक कहाँ है? राबिया के पास उसके कमरे में है। राबिया आजकल शहवार के शादी से पहले वाले कमरे में ठहरी हुई थी। अब्बास सर हिलाता उधर आया था।
नॉक करके दरवाज़ा खोला तो राबिया ने पलट कर देखा। वो आफाक को थपक थपक कर सुला रही थी। अब्बास को देखकर बिस्तर के किनारे से खड़ी हो गई। उसने दो दुपट्टा सलीके से सर पर जमाया हुआ था। सो गया आफाक? जी। अब्बास ने करीब आकर सोए हुए बेटे की पेशानी चूमी और फिर सीधा होकर करीब खड़ी राबिया को देखा। शुक्रिया, संजीदगी से कहा तो राबिया ने चौंक कर देखा। अंदाज सवालिया था। आपने जिस तरह आते ही आफाक की जिम्मेदारी ले ली है वो काबिल सताइश है। मैं आफाक के सिलसिले में परेशान था। वो चलता फिरता बातें करता बहुत हसास है, पता नहीं क्या रिएक्शन देता। माँ जी के अलावा वो लाइबा भाभी के सबसे ज्यादा करीब रहा है। ऐसे में आपको कबूल करना मैं परेशान था। बच्चे तो मोहब्बत के भूखे होते हैं। थोड़ी सी तवज्जा, कुछ मोहब्बत और बेपनाह चाहत जिससे मिल जाए उसके हो जाते हैं। माशाल्लाह इतना प्यारा बच्चा है, ये तो जो देखे तवज्जा देने पर मजबूर हो जाए। आफाक को देखते राबिया ने मुस्कुरा कर अब्बास को देखा। अब्बास मुस्कुरा रहा था। मुझे आदला की आमद की खबर मिल गई है। मैं हैरान हूँ वो औरत अब क्या चाहती है। मैं आफाक को लेकर हमेशा कॉन्शियस रहा हूँ। राबिया, मैं चाहता हूँ शादी के बाद आप उसे हकीकी माँ की मोहब्बत दीजिएगा, वरना मेरा बेटा बिखर कर रह जाएगा। आपको ये सब कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, ये सब मेरा फ़र्ज़ है। मैं इसको खुश इसलूबी से निभाने की कोशिश करूँगी। अब्बास राबिया को देखकर मुस्कुराया। शुक्रिया। राबिया महज मुस्कुराई थी। अब्बास उससे और भी बहुत कुछ कह रहा था और वो मुस्कुराकर उसकी सुन रही थी।